बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, प्यारे बच्चों। आज मैंने आपको कल भी बताया था कि कल मैं आप लोगों को एक लॉन्ग सवाल करवाऊंगा और ये इस चैप्टर का सबसे इम्पोर्टेंट लॉन्ग सवाल है। इसमें सिर्फ लॉन्ग सवाल कवर नहीं होते, इसमें तकरीबन 7 से 10 शॉर्ट आंसर भी मौजूद हैं, जिसमें हमने पढ़ना है कि मसल्स जो होते हैं उनके अंदर मूवमेंट कैसे होती है। ये बहुत अहम टॉपिक है। इसको आप लोगों ने अगर लेक्चर को आपको 3-4 दफ़ा भी सुनना पड़े तो आप सुने, क्योंकि इसको समझना बहुत ज़रूरी है। जब आपको समझ आ जाएगी तो उसके बाद इसको याद करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर हम देखें, सबसे पहले मैंने इस पैराग्राफ को मुख्तलिफ हिस्सों में डिवाइड किया है, क्योंकि ये डिवाइड करने से आपको आसानी से समझ आ जाएगा। वी नो दैट व्हेन बोन्स मूव एट, जो हम जानते हैं कि जो हड्डियाँ होती हैं जब जॉइंट्स पर ही मूव करती हैं, यानी जो बाजू की हड्डी है या जो हाथ है वो कोहनी के साथ जो है वो मूव करता है। तो हर जॉइंट जो होता है वहाँ पे हड्डियाँ मूव कर रही होती हैं और इसी वजह से वो मूवमेंट उनकी होती है, क्योंकि वहाँ पे जॉइंट्स मौजूद होते हैं। द मूवमेंट इन बोन्स ब्रॉड अबाउट बाई कंट्रैक्शंस ऑफ स्केलेटन मसल्स विच आर अटैच विद देम बाई टेंडन्स। पहली बात तो ये है कि मैंने कल के टॉपिक में भी आपको बता दिया था कि टेंडन्स और लगामेंट क्या होते हैं। जिस जॉइंट पे आपके जो बोन्स हैं वो मूवेबल होंगी, इसका मतलब है कि वहाँ पे टेंडन्स लगे हुए हैं। जहाँ पे मूवमेंट ज़्यादा होगी वहाँ टेंडन्स लगे हुए हैं। और हड्डियों के अंदर ये मूवमेंट जो आती है ये स्केलेटन सिस्टम्स में मौजूद मसल्स के वजह से आती है, मसल्स की कंट्रैक्शंस की वजह से आती है, सुकड़ाव की वजह से आती है। मसल्स का सुकड़ाव जो होता है वो ही हड्डियों की हरकत का बायस बनता है, उसी वजह से ये हड्डियाँ हरकत करती हैं। अब हड्डियाँ जो होती हैं, अगर हम मैं आपको एक डायग्राम अगर दिखाऊं तो उसमें आपको बखूब अंदाज़ा हो जाएगा कि मैं आपको अभी क्या, ये आपकी डायग्राम, इसमें आप देखें तो ये एक हमारा मसल्स ऊपर लगा हुआ है, ये दरमियान में बाजू की हड्डी है, इसका एक मसल्स ऊपर लगा हुआ है, एक मसल्स नीचे लगा हुआ है। अगर ऊपर वाले मसल्स को हम देखें तो ऊपर वाला मसल्स का ये किनारा इस अगली हड्डी के साथ लगा हुआ है और ये पिछला इसका किनारा इस कंध शोल्डर्स के साथ लगा हुआ है। अब ये जो अगली हड्डी है ये मूवेबल है। ये मैं आपको बार बार ये जो ना एरो का निशान इधर ला के दिखा रहा हूँ। ये हड्डी जो होती है ये मूवेबल होती है, क्योंकि हम अपना बाजू इस ऊपर उठाते हैं तो ये हड्डी ऊपर नीचे होती है, तो ये मूवेबल हड्डी है। और ये जो शोल्डर की हड्डी है ये इमूवेबल हड्डी है, यानी ये हड्डी हरकत करती है, शोल्डर की हड्डी हरकत नहीं करती। अब ये मसल जो होता है, जो दो मसल्स हैं, एक ऊपर लगा हुआ है एक नीचे लगा हुआ है। इसमें बाइसेप्स का हम बाद में पढ़ेंगे। पहले आपको ये बता दूं कि ओरिजिन और इंसर्शन में पढ़ाने लगा हूँ कि ओरिजिन क्या होता है, इंसर्शन क्या होता है। तो अब आपको पता चल गया कि एक मसल जो होता है वो एक तरफ से ना हरकत करने वाली हड्डी के साथ जुड़ा होता है और एक तरफ से हरकत करने वाली हड्डी के साथ जुड़ा होता है। तो अब आपको मैं पढ़ाता हूँ कि ओरिजिन और तो ये देखेगा, मैं बात कर रहा था ओरिजिन और इंसर्शन की। तो आप देखिए, सबसे पहले ओरिजिन पढ़ते हैं। तो द रोल ऑफ स्केलेटन मसल इज एज फॉलोज। वन एंड ऑफ स्केलेटन मसल इज ऑलवेज अटैच्ड विद सम इमूवेबल बोन्स, यानी मसल जो होते हैं वो एक तरफ से जो है वो ना हरकत करने वाली हड्डी के साथ जुड़े होते हैं। दिस एंड ऑफ मसल इज कॉल्ड द ओरिजिन। तो मसल्स का वो हिस्सा जो हरकत ना करने वाली हड्डी के साथ जुड़ा होता है उसे हम ओरिजिन कहते हैं। और दूसरी तरफ देखें, अदर एंड ऑफ द मसल इज अटैच विद अ मूवेबल बोन। दूसरी तरफ जो है वो हरकत करने वाली हड्डी के साथ जुड़ा होता है। इसका मतलब ये है कि वो दूसरी हड्डी के साथ जो मसल्स का किनारा जुड़ा हुआ है उसे हम इंसर्शंस कहते हैं। और मैंने कल भी बताया था कि हर मसल्स के एंड पे वाइट, पहले दरमियान में आपको रेड कलर में मसल दिखाए होते हैं और मसल्स के एंड पे वाइट कलर होता है, जो ये जाहिर करता है कि ये टेंडन्स हैं। और वो टेंडन्स की मदद से हरकत करने वाली हड्डी के साथ जुड़े हों तो वो इंसर्शन है, और अगर वो हरकत ना करने वाली हड्डी के साथ जुड़े हों जिसका मतलब है कि वो इस मसल्स का हिस्सा ओरिजिन है। अब हम देखते हैं मसल जो होते हैं वो मुखालिफ सिमत में कैसे काम करते हैं। ये हमारा सवाल है असल, कि मसल्स वर्किंग टाइप एज एंटागोनिस्टिक्स। ये एंटागोनिस्टिक का मतलब ये है कि ये एक दूसरे के मुखालिफ काम कर रहे होते हैं। वैन मसल इज स्टिमुलेटेड बाय अ नर्व इम्पल्स, जैसे ही कोई मसल्स को दिमाग की तरफ से कोई नर्व इम्पल्स मिलती है तो इट कॉन्ट्रैक्ट्स टू बिकम शार्टर एंड थिकर,
تو یہ کیا کرتا ہے, یہ کنٹریکٹ ہو جاتا ہے, سکڑ جاتا ہے. جیسے آپ اپنا بازو اوپر دیکھیں تو آپ کا جو اوپر والا مسلز ہوگا وہ پھول جائے گا, وہ پھول جائے گا. اس کے پھولنے کی وجہ یہ ہے کہ وہ پھول اس لیے جاتا ہے کیونکہ وہ شارٹر ہو جاتا ہے, سکڑ جاتا ہے. سکڑنے کے بعد وہ تھکر ہو جاتا ہے, مطلب پھول جاتا ہے. ڈیو ٹو دس کنٹریکشن اٹ پولز موویبل بون. تو یہ کیا کرتا ہے, اس کو پیچھے کی طرف جو پل کرتی ہے, دھکا لگاتی ہے, وہ ہمارے آگے بازو والی ہڈی ہے جو یہ مطلب جیسے ہی وہ اوپر اٹھتی ہے تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اب یہ جو اوپر والا مسلز ہے اس کے اوپر انسرشن واقع ہوگی, کیونکہ یہ ہڈی جو ہے وہ اوپر کی طرف سے, یہ جو ہے نا وہ اس کی طرف سے اس کی موٹائی بڑھ جاتی ہے. اسکیلیٹل مسل یوزلی ان پیئرز اینٹاگونسٹک. In an antagonistic pair, both muscles do opposite job. When one muscle contract, the other muscle relax. This phenomena is called as antagonistic. یہ آپ نے دیکھ لیا, آپ کی پہلی تعریف اوریجن کی ہوگی, دوسری انسرشن کی ہوگی, تیسری آپ کی تعریف جو ہوگی وہ اینٹاگونزم کی ہوگی, جسے اینٹاگونسٹک ایکشن یا پھر اینٹاگونزم کہتے ہیں. آگے ہم دیکھتے ہیں کہ اینٹاگونزم میں ہوتا گیا. آگے آپ کی دو تعریفیں اور ہوگی, ایک ہو گیا فلیکشن اور ایک ہو گیا ایکسٹینشن. When muscles contracts bends the joint. جب مسل جو ہوتے ہیں وہ سکڑتے ہیں تو وہ جوائنٹ کو کیا کرتے تھے, بینڈ موڑ دیتے ہیں, اور اٹ از ناؤن ایز فلیکسر مسل. تو وہ مسل جو ہے آپ کے جوڑ کو موڑ دیتا ہے وہ فلیکسر مسل جو ہوتا ہے وہ فلیکشن کہلاتا ہے. جیسے ہم بازو کی مثال لیں, میں آپ کو اگر ہم بازو کی مثال دیں تو اوپر والا, جیسے میں یہ اگلا بازو اوپر کی طرف اٹھاؤں گا ایسے اوپر کی طرف, تو اس سے پتہ چل جائے گا کہ اوپر والا بازو اوپر اٹھ رہا ہے اور مسل جو ہے وہ پھول رہا ہے. نیچے والا بازو ہے, نیچے والا جو مسل ہے جس کے اوپر ٹرائسیپس لکھا ہوا ہے, یہ نیچے والا مسل ہے, یہ جو ہے وہ کھینچ جاتا ہے. اوپر والا مسل جب پھول جاتا ہے اس کا مطلب ہے یہاں پہ یہ اوپر والا مسل فلیکسر مسلس کہلاتا ہے, اور یہ عمل جو ہوتا ہے یہ فلیکشن کہلاتا ہے. اب نیچے والا اوپر والا آپ لوگوں کو فلیکشن اور فلیکسر کی سمجھ آ گئی. اب جو اگلا ہمارا کام ہے وہ آپ لوگوں کو ایکسٹینشن بتانا ہے. When a muscle contracts bend joint, it is called flexor muscles, and movable is called flexor. When a muscle contracts and straightens the joint, اور وہ مسل جو جب کنٹریکٹس ہوتا ہے, جب پھول جاتا ہے یا کھچاؤ پیدا ہوتا ہے اور وہ جوڑ کو سیدھا کر دیتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے وہ مسلز ایکسٹینسر مسلز, اور وہ جو حرکت ہے وہ ایکسٹینشن کہلاتی ہے. اب ہم ایکسپلین کرتے ہیں وہی مثال سے جو میں نے نیچے بازو والی آپ کو دی کہ فالوئنگ ایگزامپل آف اینٹاگونسٹک ایکشن پیئر آف اسکیلیٹل مسل. اب ہم دیکھیں تو بائسیپس از اے فلیکسر مسل آن دا فرنٹ اپر سائڈ آف دا بازو, جو بازو کی جو اوپر والی ہڈی ہے. ٹرائسیپس ایکسٹینسر مسل آن دا بیک آف دا آرم. جو ٹرائسیپس ہوتا ہے وہ ہمارے بازو کی پچھلی جانب ہوتا ہے. یہ دیکھیں ٹرائسیپس پچھلی جانب اور بائسیپس اوپر. ٹرائسیپس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ 3 بنڈلز آف مسلز ہوتے ہیں, یعنی مسلز کے 3 بنڈل جڑے ہوتے ہیں, اس وجہ سے یہ ٹرائسیپس ہیں. اور اوپر والے 2 بنڈلز ہوتے ہیں مسلز کے, اس لیے اسے بائسیپس کہتے ہیں. بوتھ مسلز ہیو دیئر اوریجن ایئر پیکٹورل گرڈر. پیکٹورل گرڈر سے مراد شولڈر والی ہڈی کے ساتھ جڑا ہوتا ہے, اس لیے انسرشن ایٹ ون آف 2 بونز آف 4 آرم. اب وین بائسیپس مسل, جب بائسیپس ہمارے مسل جو ہے وہ سکڑتے ہیں اور بازو جو ہوتا ہے وہ اوپر کی طرف اٹھ جاتا ہے, اور اسی طرح جب نیچے والا مسل سکڑتا ہے تو بازو کا جو جوڑ ہے وہ سیدھا ہو جاتا ہے. اس لیے جب بازو اوپر کی طرف اٹھتا ہے تو اوپر والا مسل فلیکشن اور اس کا عمل جو ہوتا ہے وہ فلیکشن مسلس کہلاتے ہیں, اور نیچے والا بازو جب سیدھا ہو جاتا ہے بازو تو نیچے والا مسل جو ہے وہ سکڑ جاتا ہے. اس کا مطلب ہے نیچے والا مسل جو ہوتا ہے وہ جوڑ کو سیدھا کر دیتا ہے, اور جس کی وجہ سے ہمارا بازو سیدھا ہو جاتا ہے. اس لیے نیچے والا مسل جو ہوتا ہے وہ ایکسٹینسر مسلز, اور اس کا عمل جو ہوتا ہے وہ ایکسٹینشنز کہلاتا ہے. تو سملرلی پل ورکنگ اینٹاگونسٹکلی اکراس ادر جوائنٹس پرووائڈ فار آل دا موومنٹ آف اسکیلیٹن. اسی طرح جتنے بھی ہماری ٹانگیں حرکت کر رہی ہیں, ہمارے بازو حرکت کر رہے ہیں, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے اندر اسی طرح مسل جو ہے وہ اینٹاگونسٹک عمل کرتے ہیں, جس کی وجہ سے مسل جو ہے وہ ان کے اندر حرکت واقع ہوتی ہے. آج کے لیے بیٹا اتنا ہی. یہ لانگ سوال میں نے پہلے بتایا کہ یہ آپ کے چیپٹر کا سب سے اہم لانگ سوال ہے, اس لیے میں نے آپ کو اس میں ٹائپ کر کے الگ الگ ہیڈنگ بنا کے دیا تاکہ آپ کو یاد کرنے میں اور لکھنے میں آسانی ہو. اگلے لیکچر میں پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.